लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले। आपको इतना पता है कि इंसान का सर और सूरज दोनों के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला। अल्लाह अकबर। कितना? एक हाथ का। इतना ऊपर होगा सूरज। आज चौथे आसमान से चमकता है पीठ की तरफ से, तो कितनी धूप लगती है। उस दिन चेहरे की तरफ से चमकेगा। ये कहानी किस्सा नहीं, हुजूर की हदीस है। सर ऐसे खोलेंगे भेजे जैसे चूल्हे पे रखी हुई हांडी के अंदर पानी खोलता है। सारे अंबिया आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी कहेगा नफ्सी नफ्सी, आज मेरी फिक्र मुझे है। और लोग उनके पास मदद के लिए जाएंगे तो कहेंगे इज अबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास। हजरत आदम भी कहेंगे इज अबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास। नफ्सी नफ्सी, आज तो मुझे अपनी फिक्र है। अंबिया किराम, आजकल आप ये समझते हैं कि सिर्फ नमाज पढ़ के आप जन्नती हो जाएंगे। अगर सिर्फ नमाज पढ़ के डायरेक्ट जन्नत मिलेगी तो क्या आदम अलैहिस्सलाम ने नमाज नहीं पढ़ी? जी। आदम अब वो कहेंगे नफ्सी नफ्सी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहेंगे नफ्सी नफ्सी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहेंगे नफ्सी नफ्सी। बल्कि यहां तक के काबे आबार कहते हैं कि ये अंबिया अपने घुटनों को जमीन पे टेक कर सर सजदे में रख के कहेंगे अल्लाह आज हम अपने लिए मांगते हैं, किसी के लिए कुछ नहीं। अल्लाह अकबर। कैसा हजरत दिन ईसा होगा अलैहिस्सलाम क़यामत का। कहेंगे मौला आज मैं अपनी मां मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता, आज मैं अपनी मां मरियम के लिए भी कुछ नहीं मांगता। कुछ नहीं मांगता, मैं तो आज सिर्फ अपने लिए मांगता हूं, मुझे अमान दे दे बस, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। बल्कि मेरे भाइयों यहां तक हदीस में आया है कि माँ बाप तमन्ना करेंगे कि मेरे बेटे को अल्लाह जहन्नम में डाल दे और मुझे बचा दे। अल्लाह। मेरे बदले मेरा बेटा जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरी बेटी जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरी बीवी जहन्नम में चला जाए, मेरे बदले मेरा शौहर जहन्नम में चला जाए। ये होगा वहां नफ्सा नफ्सी का आलम। नफ्सा नफ्सी इसी को कहते हैं। क़यामत को क़यामत इसीलिए कहते हैं, वहां कोई किसी का पुरसान हाल नहीं। लेकिन कुर्बान मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, आज जिस नबी से तुमने ताल्लुक कमजोर कर लिया ना, दाढ़ियां मुंडाकर गटरों में फेंकते हो, नुक्कड़ों पे चौराहे पे बैठ के गाना सुन के उस नबी का दिल दुखाते हो, मस्जिदों को वीरान करके नमाजों को तर्क करके उस रसूल पाक के दिल को तकलीफ पहुंचाते हो। जहां पर कोई काम नहीं आएगा वहां पर मेरे आका ऐसे दौड़ रहे होंगे जैसे एक माँ अपने गुमशुदा बच्चे को ढूंढती अल्लाह है। अकबर। हुजूर तलाश कर रहे होंगे मेरा उम्मती कहां है, मेरा उम्मती कहां है। और क्या होगा पता है, मैशर का हाल ये है कि फरिश्ते किसी को जहन्नम की हथकड़ी पिनाकर जहन्नम में ले जा रहे होंगे। और पता है जब किसी को अल्लाह कहेगा जहन्नम में ले जाने के लिए, एक आध फरिश्ता इसे पकड़ के नहीं ले जाएगा, एक एक आदमी पर 70-70 हजार फरिश्ते होंगे जो उसको खींच कर ले जा रहे होंगे। आज बहुत आसान समझते हो ज़िना करना, आज बहुत आसान समझते हो नमाज छोड़ना, शादियों के मौके पे डीजे लगा के नाचना बहुत आसान समझते हो। मुसलमान हो तो इस बात पे ईमान लाओ कि तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की सजा मिलेगी। कुरान कहता है इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम, नेकों को जन्नत है, पापियों के लिए जहन्नम है। अल्लाह अकबर। और वो भी जहन्नम की जंजीर हथकड़ी। हदीस पाक है मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जहन्नम की एक कड़ी, जो हथकड़ी की एक कड़ी एक जंजीर होगी, दुनिया में इब्तिदाई दुनिया से लेकर दुनिया के खत्म होने तक जितना लोहा लोखंड पैदा हुआ वो सब एक कड़ी के अंदर आ जाएगा। सोचो कितनी वजनी होगी वो कड़ी। झूठ बोलकर जहन्नमी बन रहे हो, मगरबी तहजीब में डूब के जहन्नमी बन रहे हो। वो कड़ी पहनाकर 70,000 फरिश्ते खींच कर ले जाएंगे। ध्यान देना, तवज्जो करना, हथकड़ी है और वो भी कितनी बड़ी, पूरी दुनिया भर का लोहा उस एक हथकड़ी में आ गया है। और वो जहन्नम की आग की बनी हुई है, लोहे की बनी हुई है, ऐसे ले जा रहे होंगे। उस वक्त
چونکہ وہ بندہ تھا گنہگار لیکن تھا مسلمان. اس نے اشامت اعمال کی بنیاد پر حضور کا دل تو دکھایا تھا, نماز چھوڑ کر دل دکھایا تھا, لیکن تھا مسلمان. تو وہ پلٹ پلٹ کر دیکھے, جی وہ ہتھکڑی پہن کر جا رہا ہوگا اور پلٹ پلٹ کر دیکھے گا, پلٹ پلٹ کر دیکھے گا. فرشتے کہیں گے کس کو جی دیکھتا ہے؟ کس کو دیکھتا ہے؟ ماں نے ساتھ چھوڑ دیا, باپ نے ساتھ چھوڑ دیا, بھائیوں نے ساتھ, کس کو دیکھتا ہے؟ وہ پلٹے گا اور کچھ نہیں کہے گا, وہ پلٹے گا. فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے؟ اس میں کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہوگی. وہ پلٹے گا, فرشتے کہیں گے کس کو دیکھتا ہے؟ خون کے رشتے تو ٹوٹ گئے, دوست تو دشمن بن گئے, کس کو دیکھتا ہے؟ وہ ڈر کی ہمت نہیں کہے گا. پیچھے سے آواز آئے گی فرشتوں, جس کو دیکھتا تھا وہ آ گیا. بے شک سبحان اللہ, میرے آقا جس کو دیکھتا تھا وہ آ گیا. نگاہیں اٹھے گی تو وہ کوئی اور نہیں, وہ آمینہ کا لال بے ہے. شک سبحان اللہ سبحان اللہ. انبیاء کو اپنی فکر ہوگی, میرے آقا کو امت کی فکر. اگر اللہ جناب موسیٰ کا امتی بناتا تو بھی احسان تھا, لیکن وہ موسیٰ کا امتی نہیں بنایا. جس دن حضرت موسیٰ کہیں گے کہ اپنے لیے مانگتا ہوں, کسی کے لیے کچھ نہیں مانگتا. اللہ نے تو ہمیں کتنا قسمت والا بنایا نا, کتنی تقدیر والا بنایا کہ نبی بھی دیا تو وہ محبوب جس کو قیامت میں اپنی نہیں اپنی امت بے کی شک پڑی ہوگی. سبحان اللہ. کیا تم اس نبی کا اپنے آپ کو عاشق نہیں بناؤ گے؟ کوئی ہیرو کی طرح بال بڑھاتے ہو, بولو نبی کی طرح بال کیوں نہیں رکھتے؟ ہیرو کی طرح کپڑے پہنتے ہو, نبی کی سنت کے مطابق کیوں نہیں پہنتے؟ ہیرو کی طرح چلتے ہو, آقا کی سنت کے مطابق کیوں نہیں چلتے؟ آؤ حضور سے عشق کریں, حضور سے محبت کریں. جس کی محبت جان ایمان ہے, اپنی اولاد, اپنے دوست احباب, ان کے دلوں میں محبت رسول بھر دے. اور پھر کیا ہوگا؟ آواز آئے گی رکو. جس کو دیکھ رہا تھا وہ آ گیا. جب دیکھیں گے تو آمینہ کا لال ہوگا, وہ مجرم شرمسار ہوگا, شرمسار ہوگا, وہ شرم سے ڈوبا ہوگا, نگاہیں نیچی ہوگی. اس لیے کہ ہمت تو نہیں کچھ بولنے کی, لیکن پلٹ کر دیکھ رہا تھا کہ پاپی ہوں, گنہگار ہوں, بدکار ہوں, لیکن امتی تو آمینہ کے لال کا ہوں. بس جب وہ دیکھے گا حضور کو شرم سے سر جھکا لے گا, لیکن اس وقت بھی میرے آقا اس کو جھڑکیں گے نہیں, اس کو دھکے نہیں دیں گے, بلکہ اس کی زنجیر کو صرف دیکھ لیں گے تو حضور کی نگاہ کا یہ معجزہ دنیا دیکھے گی کہ اتنی بڑی زنجیر حضور کے دیکھنے کی وجہ سے کٹ کر کے زمین پہ گر جائے گی, اسے آزاد کر دیا جائے گا. آقا فرمائیں گے چھوڑو یہ میرا ہے. فرشتے خدا کی طرف دیکھیں گے, وہ اللہ جو سمتوں سے پاک ہے. اللہ فرمائے گا دیکھتے کیا ہو, جو میرا محبوب کہتا ہے وہی کرو, کیونکہ وعدہ کیا ہے حبیب تجھے اطلاع دیں گے کہ تو راضی ہو جائے گا. آج اس کی رضا کے لیے جنت عطا کی جاتی. ماشاءاللہ. یہ حبیب کی شان ہے, یہ آقا کی شان ہے. اس نبی سے دل نہیں لگاؤ گے, سب سے پیار کرتے ہو, ان سے کیوں پیار نہیں کرتے؟ جو تمہاری دنیا میں بھی مفید ہے, جو تمہاری قبر میں بھی مفید ہے, جو تمہاری حشر میں لوگوں کی زبانیں. دن کیسا ہوگا؟ آپ نے یہ باتیں سنی اور حدیث پاک کے ذریعے, اور ہمیں یہ چاہیے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیامت کے دن ہماری مدد فرمائیں گے. جب تمام نبی اپنی امت کا ساتھ چھوڑ دیں گے اور اپنے بارے میں اللہ سے سوال کریں گے. ایسا دن ہوگا ہولناکی کا کہ قیامت کے دن نبی اپنی امت کے بارے میں نہیں سوچیں گے, لیکن اس وقت بھی ہمارے نبی کو ہم جیسے گناہ گاروں کی فکر ہوگی. تو ہمیں چاہیے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کریں اور انہوں کے جو احکامات ہیں, ان کی جو شریعت ہے اس پر عمل کریں. اور ہم تمام کو چاہیے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے نماز کے ذریعے, تو نماز کی پابندی لازم کریں. پروردگار عالم ہم تمام کو قیامت کے ہولناک سے اور اس کے تمام عذاب سے محفوظ فرمائے, اور ہمارے جو عزیز و اقارب